हज़रत अली हजमेरी के 3 रोज़ा उर्स की इख्तितामी तकरीबात लाहौर समेत मुख्तलिफ शहरों से हज़ारों अक़ीदतमंदों ने हाज़िरी दी। ज़ायरीन के लिए लंगर, दूध की सबील और ठंडे पानी की फराहमी जारी रही। महफिल नात, ज़िक्र दुआ और रूहानी इज्तिमात का इनेकाद भी किया गया। मुल्क की सलामती, अमन व इस्तेहकाम और खुशहाली के लिए ख़ुसूसी दुआएँ की गईं। उम्मत मुस्लिमा के इत्तेहाद और फलाह के लिए भी दुआओं का एहतमाम किया गया। उलमा कराम, मशाइख अज़ाम और अक़ीदतमंदों की बड़ी तादाद शरीक हुई और उसकी 3 रोज़ा तकरीबात का इख्तिताम इज्तिमाई दुआ के साथ किया गया। हरबंसपुरा में घरेलू झगड़े पर बेटे ने अपनी वालिदा और हमसाई खातून को कत्ल कर दिया। बदबख्त ने तेजधार आले के पै दर पै वार करके दोनों की जान ली। मुलजिम ने 2 बच्चियों को भी जख्मी कर दिया। जख्मियों में 23 साला अक्सा और 13 साला आरिफा शामिल। जाम बहक होने वालों में 70 साला कनीज फातिमा और 52 साला सुल्ताना इमरान शामिल। जख्मी बच्ची को फौरी तौर पर तिब्बी इमदाद के लिए हस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। पुलिस ने मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। आइंदा 24 घंटे के लिए पेट्रोल और डीजल की कीमतों में कमी। पेट्रोल 3 रुपये 39 पैसे फी लीटर सस्ता। पेट्रोल की नई कीमत 328 रुपये 56 पैसे फी लीटर हो गई। डीजल 4 रुपये 7 पैसे फी लीटर सस्ता कर दिया गया। डीजल की नई कीमत 385 रुपये 86 पैसे फी लीटर मुकर्रर। ओगरा ने पेट्रोलियम मसनूआत की नई कीमतों का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। 5 अगस्त 2019 तारीख का स्याह दिन। मकबूजा कश्मीर की मुतनाज़ा हैसियत खत्म करके भारतीय गैर कानूनी इक़दाम के खिलाफ आज यौम इस्तेसाल मनाया जा रहा है। भारत के गासिबाना इक़दाम आलमी क़वानीन की सरीहन खिलाफ वर्जी हैं, जिनका मकसद कश्मीरियों का हक़ आज़ादी दुबाना है। कश्मीरी अवाम से इज़हार यकजहती और भारतीय मज़ालिम की मज़म्मत के लिए मुल्क भर में ख़ुसूसी इज्तिमात का इनेकाद होगा। यौम इस्तेसाल मनाने का मकसद दुनिया को ये बताना है कि पाकिस्तान और कश्मीरी अवाम भारतीय गासिबाना इक़दाम को मुस्तरद करते हैं और कश्मीरियों के हक़ खुद इरादियत की गैर मुतज़लज़िल हिमायत जारी रखी जाएगी। लाहौर समेत पंजाब भर में आज यौम इस्तेसाल कश्मीर भरपूर अंदाज में मनाया जाएगा। सुबह 9 बजे 1 मिनट की खामोशी इख्तियार की जाएगी। तमाम ज़िली हेडक्वार्टर्स पर रैलियाँ और ख़ुसूसी तक़रीबात मुनक्किद होंगी। लाहौर में वज़ीर-ए-आला पंजाब या नामज़द नुमाइंदा यकजहती वॉक की क़यादत करेगा। स्कूलों, कॉलेजों और जामियात में तकरीरी और मज़मून नवेसी के मुकाबले होंगे। पाकिस्तान और कश्मीर के परचम नुमाया मकामात पर आवेज़ा किए जाएंगे। शहरों में बैनर्स, पैन फ्लैग्स, तस्वीरी नुमाइशें और ख़ुसूसी आगाही मुहिम चलाई जाएगी। विफाक की हिदायत पर यौम इस्तेसाल कश्मीर के लिए सूबे भर में जामे प्लान जारी। पाँच अगस्त 2019 के कश्मीर मुखालिफ भारतीय इक़दाम के खिलाफ करारदाद पंजाब असम्बली में जमा। करारदाद चीफ व्हिप नून लीग राना मोहम्मद अरशद ने जमा करवाई। मतन के मुताबिक करारदाद में आर्टिकल 370 और आर्टिकल 35A की मनसूखी, अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों और बैनुल अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जी करार, ऐवान मकबूजा जम्मू और कश्मीर की हैसियत एक तरफा तब्दील करने की मज़म्मत करता है। जहनुम शोहदाए करबला की मुनासबत से लाहौर में मरकजी जुलूस अलिफ हवेली तेहले दरवाजे से बरामद होकर अपने मुकर्ररा रास्तों से होता हुआ करबला गामेशा पहुंचकर इख्तिताम पजीर हो गया। अज़ादारों की सिक्योरिटी के लिए 5000 से ज़ायद पुलिस एहलकारों ने ड्यूटी के फ़राइज़ सर अंजाम दिए। जुलूस के रास्तों पर वॉक थ्रू गेट्स नस्ब किए गए, जबकि CCTV कैमरों के जरिए रूट की मुसलसल निगरानी की गई। अज़ादारों के लिए सबीलों और लंगर का ख़ुसूसी इंतज़ाम किया गया। जुलूस के इख्तिताम तक मोबाइल फ़ोन सर्विस जुज़वी तौर पर मौजूद रही। थाना गाजियाबाद में ज़हनी माजूर लड़की से मुबैना ज़्यादती। प्रोसिक्यूटर जनरल पंजाब इरफान सादिक तारड़ का नोटिस। प्रोसिक्यूटर जनरल पंजाब ने मुकदमे को हाई प्रोफाइल करार देते हुए तफ्तीशी अफसर को मुकम्मल रिकॉर्ड समेत जुमेरात के रोज़ तलब कर लिया, ताकि केस की पेशरफ्त और तफ्तीश का तफसीली जायजा लिया जा सके। थाना टाउनशिप पुलिस की हिरासत में 2 खवातीन दम तोड़ गई। पुलिस के मुताबिक अनमोल और आमिना को चोरी और फ्रॉड के इल्ज़ाम में गिरफ्तार किया गया था, जिनको मुकदमे
مقدمہ درج کرنے کے بعد انویسٹیگیشن ونگ کے حوالے کیا گیا۔ دونوں خواتین کو وومن پولیس اسٹیشن ریٹن روڈ منتقل کیا جا رہا تھا کہ اس دوران طبیعت خراب ہو گئی۔ ہسپتال لے جاتے ہوئے دونوں خواتین دم توڑ گئیں۔ دونوں خواتین ریکارڈ یافتہ تھیں اور مبینہ طور پر منشیات استعمال کرتی تھیں۔ لاہور کی نجی یونیورسٹی میں لیکن نظام کیا کے عنوان سے راؤنڈ ٹیبل کانفرنس، قائم مقام گورنر پنجاب ملک محمد احمد خان کی شرکت، سابق وزراء فواد چودھری، اسد عمر، خورشید قصوری کی شرکت، نائب امیر جماعت اسلامی لیاقت بلوچ، سابق گورنر سندھ عمران اسماعیل، سابق میئر کراچی وسیم اختر اور دیگر کی شرکت۔ کانفرنس میں گورننس، آئینی نظام اور بلدیاتی اداروں پر گفتگو کی گئی۔ شرکا نے اختیارات کی نچلی سطح تک منتقلی کو مؤثر نظام کے لیے اہم قرار دیا۔ راؤنڈ ٹیبل کانفرنس میں ملکی نظام اور طرز حکمرانی سے متعلق امور زیر بحث آئے۔ لیکن نظام کیا کے عنوان سے راؤنڈ ٹیبل کانفرنس میں مختلف سیاسی رہنماؤں کا اظہار خیال۔ سابق گورنر سندھ عمران اسماعیل نے کہا کہ فوجی ادوار میں بلدیاتی نظام پر زیادہ توجہ دی گئی۔ فواد چودھری کا کہنا تھا کہ جمہوری حکومتیں آنے کے بعد مقامی حکومتیں غیر مؤثر ہو جاتی ہیں۔ خورشید قصوری نے نظام میں تبدیلی کے لیے وسیع مشاورت اور جامع بحث کی ضرورت پر زور دیا۔ اسد عمر نے کہا کہ کامیاب عالمی ماڈل سے رہنمائی لینی چاہیے۔ وسیم اختر نے بلدیاتی نظام کی کمزوری کی وجوہات پر بات کی۔ لیاقت بلوچ اور محمود مولوی سمیت دیگر رہنماؤں نے بھی حکمرانی اور اختیارات کی منتقلی کے حوالے سے اپنی آراء پیش کی۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کا روزانہ کی بنیاد پر تعین منظور نہیں۔ گڈز ٹرانسپورٹ اتحاد نے اپنے مطالبات کے حق میں 8 اگست سے ملک بھر میں غیر معینہ مدت کے لیے پہیہ جام ہڑتال کا اعلان کر دیا۔ عہدیداروں کا کہنا ہے کہ حالیہ قیمتوں میں ہونے والا اضافہ بھی فوری طور پر واپس لیا جائے۔ 7% ود ہولڈنگ ٹیکس ختم کر کے اسے آئل ٹینکرز کی طرح 2% کیا جائے۔ منی مزدہ ایسوسی ایشن نے بھی اس ملک کی احتجاج کی بھرپور حمایت کا اعلان کر دیا۔ مرکزی صدر تنویر احمد جٹ کا کہنا ہے کہ وزیر پیٹرولیم کے استعفے اور دیگر مطالبات کی منظوری تک پہیہ جام ہڑتال غیر معینہ مدت کے لیے جاری رہے گی۔ پنجاب کے تمام اضلاع میں ایڈیشنل ڈپٹی کمشنرز کے عہدوں کے نام تبدیل۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل کا نام تبدیل کر کے ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر میونسپل سروسز رکھ دیا گیا۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر فائنانس اینڈ پلاننگ کا نیا نام ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر سوشل سروسز ہوگا۔ تبدیلی پنجاب کے تمام اضلاع میں نافذ العمل ہوگی۔ پنجاب اسمبلی میں پبلک اکاؤنٹس کمیٹی 1 کا اجلاس۔ PAC-1 نے محکمہ ہائر ایجوکیشن، منسلک محکموں اور دیگر خود مختار اداروں کی 2022-23 کے آڈٹ پیراز کا جائزہ لیا۔ اجلاس میں چیئرمین افتخار حسین جھچھڑ کی زیر صدارت منعقد ہوا۔ گورنمنٹ کالج یونیورسٹی فیصل آباد اور یونیورسٹی آف سرگودا سے متعلق آڈٹ اعتراضات کا بھی تفصیلی جائزہ لیا۔ وزیراعلیٰ پنجاب سے خوشاب کیا۔ اراکین صوبائی اسمبلی آصف ملک اور ظفر عباس کی ملاقات۔ ملکی سیاسی امور، ترقیاتی پروجیکٹس اور حلقے کے مسائل پر تبادلہ خیال۔ اراکین صوبائی اسمبلی نے وزیراعلیٰ کو خوشاب میں درپیش عوامی مسائل سے آگاہ کیا۔ وزیراعلیٰ مریم نواز کی درپیش عوامی مسائل کے حل کی یقین دہانی۔ مریم نواز کا کہنا تھا کہ نون لیگ پنجاب سمیت پورے ملک اور آزاد کشمیر کی مقبول ترین جماعت ہے۔ وومن ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ کی پالیسی انالسٹ ندا مختار کا وومن پروٹیکشن اتھارٹی کا دورہ۔ ندا مختار کی چیئرپرسن پنجاب وومن پروٹیکشن اتھارٹی ہنا پرویز بٹ سے ملاقات۔ خواتین کے تحفظ اور فلاح و بہبود کے لیے مشترکہ اقدامات پر تبادلہ خیال۔ خواتین پر تشدد کی روک تھام اور متاثرہ خواتین کی بروقت معاونت کی فراہمی کے امور پر غور۔ ندا مختار نے خواتین کے تحفظ کے لیے پنجاب وومن پروٹیکشن اتھارٹی کی کاوشوں کو سراہا۔ ہنا پرویز بٹ نے کہا کہ دونوں اداروں کے تعاون سے خواتین کے تحفظ کو مزید مؤثر بنایا جائے گا۔